मसीह में मेरे अजीज़ों, आज हम दौरान साल के 29वें इतवार की लतूरिया मना रहे हैं और आज के लतूरिया कलाम में दो बड़े नकात सामने आते हैं। पहला, पाशकाई भेद, जिसके मुतल्लक आज यसु तीसरी बार पेशनगोई करता है कि इब्न इंसान फकीरों, फरीसियों और सरदार काहिनों के हवाले किया जाएगा और वो दुख उठाएगा, मसलूब होगा और तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठेगा। ये पाशकाई भेद हमारे मसीह ईमान की बुनियाद है और इसके जरिए से हमें नजात मिलती है और हम इस भेद को पूरा साल अपनी इबादत में, साक्रामेंट्स में मनाते हैं और इस पर ध्यान ज्ञान करते हैं। और ये जिंदगी की अक्कासी करती है कि जो यीशु का पैरोकार होना चाहता है उसे भी इस पाशकाई भेद की रूहानियत में से गुजरना होगा। इसलिए उसने कहा कि जो कोई मेरा पैरोकार होना चाहे खुद इनकारी करे, अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। पाशकाई भेद हमारी जिंदगी है, हमारी निजात है और हमारा सब कुछ है। और इसको जब हम अमली तौर पर जीते हैं तो हम अपने मसीही होने का इकरार करते हैं, इजहार करते हैं और प्रचार करते हैं। और इसमें एक बड़ा खूबसूरत एक लफ्ज सामने आता है, वो है खिदमत। जैसे आज के अंजीली इक्तबास में मसीह खुदामंद बड़े खूबसूरत अल्फाजों के साथ कहते हैं, क्योंकि इब्न इंसान भी इसलिए नहीं आया कि खिदमत कराए, बल्कि इसलिए कि खिदमत करे और अपनी जान बथेरों के लिए फिदिये में दे दे। ये है आज का पैगाम कि अगर हमारा खुदावंद जो हमारी खातिर दुख उठाता है, मसलूब होता है और तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठता है, वो कहता है कि वो खिदमत करवाने नहीं बल्कि करने आया है। इसलिए इससे पहले दो आयत में उसने कहा कि जो कोई तुम में अव्वल होना चाहे वो तुम्हारा खादिम हो, जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा गुलाम हो। यानी कि खिदमत जो है खादम ही कर सकता है। तो क्योंकि हमारा खुदावंद खुद खिदमत करता है और इस वाक़े को हम देखते हैं पाक जुमेरात की शाम, जब उसने पाक यूखरिस के साक्रामेंट को का तकर्रर किया, तब उसने जो है अपने शागिर्दों के पांव धोए और उन्हें कहा कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी एक दूसरे के साथ वैसा ही करो। और आज वो खुद कह रहा है कि मैं खिदमत करवाने नहीं बल्कि करने आया हूँ। अदौर हाजरा में इसकी अशद ज़रूरत है और खुदा यीशु मसीह ने ये तालीम दी है कि जो तुम इन में से किसी एक छोटे के साथ करते हो वो मेरे साथ करते हो। यानी खुदावंद यीशु मसीह उन तमाम लोगों को जो मुआशरे में रद्द किए गए हैं, अदना है, हकीर है और जो नाइंसाफियों का शिकार है, उनको जो भी कबूल करेगा, जो भी उनसे प्यार करेगा, जो भी उनकी खिदमत करेगा, वो यीशु के साथ करेगा। और इसकी मिसालें हमें बहुत सी मिलती हैं। उसमें मुकद्दसीन सहरे फरिश्त है, मुकद्दसा ट्रीजा, मुकद्दस फ्रांसिस ऑफ असीसी और उसमें सेंट क्लेयर भी मौजूद है, जिन्होंने कोड़ियों से प्यार किया, भूखों को खाना खिलाया और मदर ट्रीजा ने तो भाई कमाल कर दिया। उसने इंसानियत के हर एक दुखी इंसान को दिल से लगाया, प्यार किया, खिदमत की। ये मिसालें हैं हमारे सामने, क्योंकि वो जान चुके थे कि दर हकीकत मसीहत की पहचान क्या है और मसीहत का पैगाम क्या है, मसीह का पैगाम क्या है। उसने कहा कि मैं खिदमत करवाने नहीं बल्कि करने आया। और हम सब भी हर बपतिस्मा याफ्ता और जिन्होंने राहबाना जिंदगी या काहिनाना जिंदगी को भी अपनाया, ये सारे खादमीन हैं और खादमीन को यीशु ये पैगाम देता है कि भी खिदमत गुजारी में जिंदगी बसर करो तो मसीहत को फरोग मिलेगा। तो खिदमत करना और यीशु को जानकर कि लोगों में, इंसानियत में यीशु मौजूद है। इसके साथ चलते हुए एक छोटी सी मिसाल मुझे याद आई कि किसी मुल्क में एक बहुत बड़ी मोनास्ट्री थी, जहां मुख्तलिफ जगहों से लोग राहिबों के पास आते
اور وہ انہیں پیار کرتے, ان کے لیے دعائیں کرتے اور ان کی خدمت کرتے, دیکھ بھال کرتے. لوگ جوک در جوک وہاں آتے تھے اور کچھ عرصے کے بعد وہاں لوگوں کی تعداد کم ہوتی جاتی ہے اور بہت سارے جو لوگ بھی ہیں وہاں سے اس مونیسٹری سے جو ہے کوچ کر جاتے ہیں. تو وہاں کا جو انچارج راہب ہوتا ہے وہ سوچتا ہے کہ یہ کیا ہوا, تو پھر اسے خدا کا فرشتہ پیغام دیتا ہے کہ تم کیوں پریشان ہو. تو اس نے کہا کہ یہ کبھی مونیسٹری بڑی بھری ہوئی تھی, لوگ آتے تھے اور یہاں خدا کا جلال ظاہر ہو رہا تھا, تو اب آہستہ آہستہ اس کا جاہ و جلال کم ہوتا جا رہا ہے, مجھے فکر ہے اس کی. اور اس فرشتے نے اس راہب کو کہا کہ جاؤ اور جا کر بتاؤ کہ تم میں سے کوئی ایک مسیحی ہے, یسوع ہے. اور اس نے وہی جا کر بتایا. تو ہر کوئی ایک دوسرے میں یسوع کو تلاش کرتا ہے, سوچتا ہے کہ یہ یسوع ہے, یہ یسوع ہے, اور وہ یسوع سمجھ کر ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں, ایک دوسرے کو قبول کرتے ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, ایک دوسرے کی خدمت کرتے ہیں. اور کچھ عرصے کے بعد وہی جاہ و جلال, وہی رونق, وہی خدا کا فضل فضائل اور وہ ساری رونق جو ہے اس مونیسٹری میں واپس آنا شروع ہو جاتی ہے. اسی میں میرے عزیزوں, اگر ہم انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو یہ جان کر خدمت کریں کہ ہم جو بھی کریں گے وہ یسوع کے لیے کریں گے, یسوع کے نام پر کریں گے. یسوع ان میں موجود ہے اور مجھ میں بھی یسوع موجود ہے, اس لیے میں نے یہ خدمت کرنی ہے. سب کے لیے یہ پیغام ہے. ہم سب جو خادم ہیں ہم مخصوص کیے گئے ہیں, مقرر کیے گئے ہیں دوسروں کی خدمت کے لیے. تو آئیں یسوع کے مزاج کو اپنائیں, یسوع کی طرح ہر مشکل, ہر پریشانی میں مضبوط رہیں, جو خود کہتا ہے کہ ابن انسان دکھ اٹھاتا ہے, مصلوب ہوتا ہے اور تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھتا ہے. تو ہم سب بھی اگر جلال حاصل کرنا چاہتے ہیں, فضائل حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس کے ساتھ ابدی زندگی میں داخل ہونا چاہتے ہیں, تو پھر ہمیں خود انکاری کرنی ہوگی, صلیب اٹھانی ہوگی اور یسوع کے پیچھے چلنا ہوگا, یسوع کی پیروی کرنی ہوگی. کیونکہ یہ ہے پیغام مسیحیت کا, ہر بشر کے لیے, ہر انسان کے لیے, اور خاص طور پر ان کے لیے جو یسوع کے نام کا بپتسمہ پاتے ہیں, کیونکہ ہم بپتسمہ کے ساکرامنٹ کے ذریعے سے سب یسوع کے پیروکار اور اس کے شاگرد کہلاتے ہیں. خدمت کرنا ہم سب کا فرض ہے, ہم پر واجب ہے. تو مسیحیت پوری دنیا میں ظاہر ہوگی ہماری خدمت کے وسیلہ سے. اسے مدھم نہیں پڑنے دینا. ہم کسی بھی شعبے میں کیوں نہ ہو, راہبانہ زندگی میں ہو, میڈیکل شعبے میں ہو, جو ہماری کبھی شناخت ہوا کرتی تھی کہ میڈیکل میں زیادہ سے زیادہ کرسچن لڑکے اور لڑکیاں موجود ہوتے تھے, کیونکہ انسانیت کی خدمت کرنا اور ان کے دکھوں کو بانٹنا, اور یہ ہمارا شیوا ہے. اور آئیں اپنی اس خدمت کو جاری رکھیں, ہر شعبے میں اپنے آپ کو پیش کریں اور خدمت اور محبت کے ساتھ کریں کہ میں نے جو کچھ بھی کرنا ہے وہ یسوع کے نام پر کرنا ہے اور یسوع کے لیے کرنا ہے اور یسوع کے جلال کے لیے کرنا ہے. تو یہ میرے خیال کے مطابق آپ سب کے لیے پیغام ہے. آئیں عہدوں کے پیچھے نہیں, پوزیشنز کے پیچھے نہیں, دولت کے پیچھے نہیں بھاگیں. جیسے آج وہ دو بھائی زبدی کے بیٹے یسوع کے پاس آتے ہیں اور منت کرتے ہیں, ایک مجھے دائیں اور ایک مجھے بائیں مقام دے. اس نے کہا کہ جو کوئی تم میں بڑا ہونا چاہے, جو کوئی تم میں اول ہونا چاہے, وہ چھوٹا ادنا بنے, خادم بنے, غلام بنے. یہ ہے مسیحیت کا پیغام, یہ ہے ہمارے خداوند کا پیغام کہ ہم ان کے پیچھے نہیں بلکہ خدا کے اور یسوع کے پیچھے چلیں اور یسوع کے نام پر انسانیت کی خدمت کریں. تو خداوند ہمیں اچھے خادم بنائیں تاکہ یسوع کے نام کو جلال پہنچے. دوستی کا پیمبر ریڈیو ویریتاس ایشیا.